वज़ीर आज़म इमरान खान आज एक रोज़ा दौरे पर लाहौर पहुंचेंगे। वज़ीर आज़म गवर्नर हाउस में आला सतह के इजलास की सदारत करेंगे, जबकि उन्हें गुज्जरपुरा ज़्यादती केस की रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान आज एक रोज़ा दौरे पर लाहौर पहुंचेंगे। वज़ीर आज़म रावी रिवर फ्रंट मंसूबे की बुनियाद रखेंगे। अपने दौरे के दौरान वज़ीर आज़म गवर्नर हाउस में आला सतह के इजलास की सदारत भी करेंगे। गवर्नर हाउस लाहौर में वज़ीर आज़म से वज़ीर आला पंजाब और गवर्नर पंजाब मुलाकातें करेंगे। वज़ीर आज़म पंजाब से पंजाब के आला अफसरान और चीफ सेक्रेटरी भी मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म को गुज्जरपुरा ज़्यादती केस की रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। वज़ीर आज़म को सूबे के इंतजामी और सियासी अमूर पर ब्रीफ किया जाएगा। वज़ीर आज़म दौरा मुकम्मल करके आज रात ही वापस इस्लामाबाद रवाना हो जाएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने रेप के मुजरिमों को नामर्द करने की तजवीज़ दे दी। निजी टीवी को दिए गए इंटरव्यू में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि जिनसी तौर पर नकारा बनाने के लिए कीमियाई या सर्जिकल तरीक़ेकार अपनाया जा सकता है। IG पंजाब की तब्दीली के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा, अवाम हमसे सिर्फ ये पूछेंगे कि हमें कितना तहफ़्फ़ुज़ दिया, ये नहीं पूछेंगे कि कितने IG तब्दील किए। मोटरवे ज़्यादती केस के एक मुलजिम ने खातून से ज़्यादती का एतराफ़ कर लिया। एक सवाल के जवाब में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि कैपिटल सिटी पुलिस ऑफिसर CCPO लाहौर को लाने की ज़रूरत इसलिए पड़ी कि लाहौर में पुलिस निचली सतह पर कब्जा ग्रुपों से मिली हुई है। उन्होंने कहा कि कब्जा ग्रुप ने कुछ दिन कबल एक आदमी को कत्ल तक कर दिया और इस कत्ल का पुलिस को इल्म था। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि अपोजिशन का सिर्फ एक एजेंडा है, अपनी करप्शन को बचाना। हमें IMF के पास जल्दी जाना चाहिए था। अपोजिशन की तनकीद ठीक है, हमने IMF के पास जाने में देर की। उन्होंने कहा कि मौजूदा अपोजिशन जमहूरी अपोजिशन नहीं है। लोग बेताब होते हैं कि एकदम नया पाकिस्तान क्यों नहीं बना। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार करप्ट नहीं है। पंजाब की पुलिस और ब्यूरोक्रेसी सियासी हो चुकी है। लोग उस्मान बुज़दार से पूछेंगे जान माल की हिफाजत की। वज़ीर आज़म जस्टिस ट्रूडो ने भी कोरोना वायरस के बढ़ते केसेस पर तशवीश का इजहार करते हुए अवाम पर जोर दिया है कि वो कोरोना के फैलाव से बचने के लिए महकमा सेहत की हिदायत पर मुकम्मल अमल करें। मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म जस्टिस ट्रूडो ने कोरोना वायरस के हालिया केसेस पर अवाम को खबरदार किया है कि ये वायरस दोबारा सेहत का बहरान पैदा कर सकता है। ये मसला अभी हल नहीं हुआ बल्कि मौजूद है। उन्होंने अवाम से कहा कि हमें एक दूसरे का ख्याल करना होगा और इसके लिए हमें समाजी फासला बरकरार रखना होगा। हाथों को बार बार धोने के साथ मास्क पहनना होगा। उन्होंने खबरदार किया कि अगर कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफे का सिलसिला जारी रहा तो अवाम मौसम सरमा में भी मौसम बहार जैसे लॉकडाउन को जहन में रखे। एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की सजा के खिलाफ अपीलों और जमानत मनसूखी की दरख्वास्त पर समाअत आज इस्लामाबाद में होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी पर मुश्तमिल बेंच दरख्वास्तों की समाअत करेगी। अदालत की जानिब से आज इश्तिहारी मुल्जिम की दरख्वास्त पर समाअत की कानूनी पोजीशन पर दलाइल तलब किए गए हैं। क्या किसी एक केस के इश्तिहारी मुल्जिम की दूसरे केस में दरख्वास्त सुनी जा सकती है? ख्याल रहे कि नवाज शरीफ को तोशा खाना रेफरेंस में एहतसाब अदालत से इश्तिहारी करार दे दिया गया है। जुलाई 2018 में इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने एवानफील्ड रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को 11 और इनकी साहबजादी मरियम नवाज को 8 जबकि दामाद कैप्टन सफदर को 1 साल कैद की सजा सुनाई थी। बाद 19 सितंबर 2018 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एवानफील्ड रेफरेंस में एहतसाब अदालत की जानिब से साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, इनकी साहबजादी मरियम नवाज और दामाद कैप्टन R सफदर को सुनाई गई सजा मुअत्तल करते हुए तीनों की रिहाई का हुक्म दिया था। नवाज शरीफ, मरियम नवाज और कैप्टन सफदर एवानफील्ड केस में इस वक्त जमानत पर हैं, जबकि नवाज शरीफ की अजीजिया स्टील मिल्स में सजा के खिलाफ अपील कर रखी है। जबकि नैब ने भी नवाज शरीफ की अल अजीजिया रेफरेंस में समाअत मंसूख कराने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की है। ओंटारियो की वज़ीर आज़म डॉग फोर्ड सूबे में कोरोना के बढ़ते केसेस पर शदीद परेशानी का शिकार है। वज़ीर आला ने अवाम से दरख्वास्त की है कि मेहरबानी करके समाजी इज्तिमात से गुरेज करें, क्योंकि समाजी इज्तिमात कोरोना वायरस के फैलाव की बुनियादी वजह है। वज़ीर आला का मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि कोरोना वायरस की दूसरी लहर की शिद्दत का इन्हिसार ओंटारियो के अवाम पर है। हमारे पास तमाम ऑप्शन मौजूद हैं, जिनमें दोबारा शटडाउन भी शामिल है। वज़ीर आला का कहना था कि ओंटारियो की आवाम की बड़ी तादाद महकमा सेहत की हिदायत पर अमल कर रही है, लेकिन कुछ लोग अब भी इस मसले को संजीदगी से नहीं ले रहे हैं और एहतियाती तदाबीर के बगैर मेल जोल जारी रखे हुए हैं। ये समाजी इज्तिमात कोरोना वायरस के फैलाव का आम जरिया है, हमें इससे बचना है। कोरोना वायरस के फैलाव में तेजी से इजाफा तशवीशनाक है। ये रेस्टोरेंट्स और बाजार से नहीं फैल रहा, बल्कि इसके फैलने की वजह समाजी इज्तिमात और करीबी मेल जोल है।
میں ontario کی عوام سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ غیر ضروری سماجی اجتماع سے گریز کریں اور اگر یہ ناگزیر ہو تو محکمہ صحت کی ہدایت پر مکمل طور پر عمل کریں۔ یہ اجتماعات اتنے اہم نہیں کیونکہ یہ کرونا وائرس کے پھیلاؤ کا موجب ہیں۔ مونٹریال کی میئر ویلری پلانٹ نے کہا ہے کہ یہ تشدد ناقابل قبول ہے اور ہم اسے سنجیدگی سے لیتے ہیں۔ مونٹریال کی میئر ویلری پلانٹ نے کہا ہے کہ پرانا مونٹریال میں گزشتہ ہفتے کے آخر میں ہونے والی فائرنگ سے وہ تشویش میں مبتلا ہیں۔ اسی طرح دیگر پر تشدد واقعات جنہوں نے علاقے میں حال ہی میں تشویش پائی ہے، یہ تشدد ناقابل قبول ہے اور ہم اسے بہت زیادہ سنجیدگی سے لیتے ہیں۔ میئر نے پیر کے دن آخر میں ٹاؤن ہال کے سامنے پریس بریفنگ کے دوران کہا، اسی طرح کی صورتحال میں ہمیں پولیس کو دیکھنے کی ضرورت ہے جو پس منظر میں بھی بہت زیادہ کام کرتے ہیں۔ محترمہ پلانٹ نے کہا، خاص طور پر جب سلاخیں بند ہو جاتی ہیں تو پولیس کی موجودگی کو زیادہ نازک سمجھا جاتا ہے۔ اتوار کی درمیانی شب پرانی بندرگاہ میں متشابہ پولیس اور پولیس کے مابین کم سے کم 31 شاٹس کا تبادلہ ہوا جس کے نتیجے میں یہ تکرار بڑھ گئی۔ اس واقعے میں فائرنگ سے 5 افراد زخمی ہو گئے۔ یہ شوٹنگ اس وقت ہوئی جب حالیہ مہینوں میں پرانا مونٹریال میں پرتشدد واقعات میں کئی گنا اضافہ ہوا۔ کرونا لاک ڈاؤن کے باعث بند تعلیمی ادارے 7 ماہ بعد مرحلہ وار کھلنے لگے، جس کے بعد ملک بھر میں جامعات اور کالجوں کے ساتھ ساتھ 9ویں اور 10ویں جماعت کی کلاسوں کا آغاز ہو گیا۔ سندھ، پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور اسلام آباد سمیت ملک بھر کے کالجز، جامعات اور اسکولوں میں 9ویں 10ویں جماعت کی تعلیمی سرگرمیوں کا آغاز ہو گیا ہے۔ وزیر اعظم نے تمام اسکول پبلک ہیلتھ سیکیورٹی رولز کے مطابق کھولنے کی ہدایت کی ہے۔ 23 ستمبر سے چھوٹی کلاسز بھی کھل جائیں گی۔ تعلیمی ادارے مرحلہ وار کھولنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ 23 ستمبر کو 6ٹھی، 7ویں اور 8ویں کلاسز جبکہ 30 ستمبر سے پرائمری کلاسز بھی شروع ہو جائیں گی۔ تعلیمی اداروں میں کرونا SOPs پر سختی سے عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ داخلے کے مقام پر طلبہ کے درمیان سماجی فاصلہ رکھنے کے لیے نشان بنائے گئے ہیں جبکہ واک تھرو جراثیم کش گیٹ نصب کیے گئے ہیں۔ اس موقع پر اسپرے اور سینیٹائزر بھی کیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے کہا ہے کہ کرونا SOPs پر عمل درآمد نہ کرنے والے اداروں کو پہلے وارننگ دیں گے پھر بند کر دیں گے۔ شفقت محمود نے کہا کہ قوم نے ڈٹ کر کرونا وبا کا مقابلہ کیا ہے۔ حکومت کی کاوشوں سے یہ دن آیا، حکومت کی مثالی کارکردگی ہے۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ تمام تعلیمی اداروں سے گزارش ہے کہ ہدایت پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے اور والدین کو بھی چاہیے کہ SOPs پر چیک رکھیں۔ ہر بچہ ماسک لازمی پہنے، چاہے گھر میں یا کپڑے کا ماسک بنا لے۔ شفقت محمود نے مزید کہا کہ امید ہے کہ SOPs پر عمل درآمد ہوگا۔ صوبائی حکومتیں بھی کوشش کر رہی ہیں کہ SOPs پر عمل درآمد ہو اور SOPs پر عمل درآمد نہ ہونے پر پہلے وارننگ دیں گے پھر ادارہ بند کر دیا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹیچرز نے پڑھائی کے ساتھ ساتھ SOPs پر عمل درآمد بھی کروانا ہے۔ پاک فضائیہ کا طیارہ تربیتی پرواز کے دوران پنڈی گھیب کے قریب گر کر تباہ ہو گیا۔ طیارہ معمول کی تربیتی پرواز پر تھا جبکہ پنڈی گھیب کے قریب گر کر تباہ ہو گیا تھا، تاہم پائلٹ جہاز سے بحفاظت اترنے میں کامیاب رہا۔ ترجمان نے بتایا کہ حادثے میں کسی قسم کی جانی و مالی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ملی، جبکہ حادثے کی وجوہات جاننے کے لیے ایئر ہیڈ کوارٹرز نے اعلیٰ سطح کا بورڈ تشکیل دے دیا ہے۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ کا کہنا ہے کہ سی پیک کے دوسرے مرحلے کے لیے تاریخی دن آ گیا ہے۔ سی پیک منصوبہ تیزی سے ترقی کر رہا ہے۔ مائکرو بلاگنگ سائٹ ٹویٹر پر اپنے بیان میں چیئرمین سی پیک اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ کا کہنا تھا کہ سی پیک کے دوسرے مرحلے کے لیے آج تاریخی دن ہے۔ ملک میں صنعتی شعبے کی ترقی کے سفر کا آغاز ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بڑے پیمانے پر انڈسٹریلائزیشن کے لیے طویل انتظار ختم ہوا ہے۔ نئی صنعت برآمد کو فروغ دے گی جبکہ اس سے ملک میں روزگار بڑھے گا۔ سی پیک کا منصوبہ تیزی سے ترقی کی منازل طے کر رہا ہے۔ وفاقی حکومت کے اعلان کے بعد پاکستان بھر میں شادی ہال آج 15 ستمبر سے کھل جائیں گے۔ اس موقع پر ہال ملازمین کا کرونا ٹیسٹ بھی لازمی قرار دیا گیا ہے۔ حکومتی SOPs کے مطابق شادی ہالز کھولنے پر کرونا SOPs پر سختی سے عمل درآمد کیا جائے گا۔ گنجائش سے 50% کم افراد کو تقریب میں شمولیت کی اجازت ہوگی۔ پنجاب میں بھی شادی ہالز آج 15 ستمبر سے کھلیں گے۔ حکومت کی جانب سے اس سلسلے میں نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ انتظامیہ کو SOPs پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر پنجاب کے مطابق مہمانوں کو ہاتھ نہ ملانے، موبائل فون اور دوسری ڈیوائسز شیئر نہ کرنے کے پوسٹر بھی چسپاں کیے جائیں گے۔ خیبر پختونخوا میں بھی آج سے شادی ہالز کھلیں گے جس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ حکومت کے اعلانیہ کے مطابق تمام اسٹاف کے لیے کرونا ٹیسٹ لازمی ہے۔ تمام مواقع پر سماجی فاصلے کا خاص خیال رکھا جائے اور ہالز کے داخلے راستے پر ہینڈ سینیٹائزر، صفائی اور اسپرے کا انتظام کیا جائے گا۔ شادی ہالز رات 10 بجے بند ہوں گے۔ SOPs پر عمل نہ کرنے پر کارروائی ہوگی۔ پاکستان کے نامور گلوکار اور اداکار فرحان سعید نے اپنی 36ویں سالگرہ کے موقع پر نیک خواہشات کا اظہار کرنے والے مداحوں کا شکریہ ادا کیا۔
फरहान सईद की सालगिरह के मौके पर इनकी अहलिया उर्वा हुसैन ने इंस्टाग्राम पर सालगिरह की कुछ तस्वीरें पोस्ट की हैं। अदाकारा की जानिब से पोस्ट की जाने वाली तस्वीरों में देखा जा सकता है दोनों सफेद लिबास जेब तन किए हुए हैं और इनके सामने टेबल पर केक है। फरहान सईद ने अपनी तस्वीर पोस्ट करते हुए मुबारकबाद देने वाले मद्दाहों समेत खूबसूरत केक के लिए अपनी अहलिया का भी शुक्रिया अदा किया है। पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन ने गिलगित बल्तिस्तान में इंटरनेशनल हॉकी मुकाबले मुनक्किद करवाने का फैसला कर लिया। सदर पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन ने वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान से मुलाकात करके पहली मर्तबा बर्फीले पहाड़ी सिलसिलों में टैलेंट हिंट लगाने का ऐलान कर दिया है। इस हवाले से गिलगित हॉकी स्टेडियम में जदीद ट्रफ भी बिछाई जाएगी। PHF के सदर ब्रिगेडियर खालिद सज्जाद खोकर ने हॉकी स्टेडियम का दौरा भी किया। ब्रिगेडियर सज्जाद खोकर ने कहा कि गिलगित में हॉकी का टैलेंट है, इसे कौमी टीम तक लाएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि गिलगित में जदीद स्टेडियम की तकमील के बाद इंटरनेशनल मैचेस करवाएंगे। वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान मीर अफजल ने पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन को मुकम्मल ताउन की यकीन दहाई करवाई।